जी जी ना ना यार कोजिन देसी सुगा आदि चाक गया ना किलो बजाने घर बदे है थे लिया कित अच्छा आ मैं भी कर दिया था दे भी कहीं ऑपरेशन है तो हर जगह खबर आ गई है खबर ते आई है खबर ते आ वाला हो ठीक है हां ठीक है तो दस से 12 दिन पर है ना तो मतलब हां अच्छा जी हां जी आके मैंने कुछ कुछ करे माने जो अल्लाह पाओ गए कैसे हो कितना रास्ता होने बाकी कहीं किवें रेट है गुड़ का रेट उस जी ये कुछ 36-37-38 مختلف ہے چنگے گڑ دا جی چنگا اے چنگا تے ہن اے اے بھی چنگا ہے بغیر چھوٹے دے رنگ جے سونی ہے کھان واسطے او سینے چھوڑا دیا تھا ہاں چھوٹا نہ رنگ دا چھوٹا سا گھر دے گا وہ رنگ دا اللہ دا شکر ہے دیکھ گئے گھر گئے ہیں دیدے बड़ी मेहरबानी यार।